अगर आप खूबसूरत भी हैं, समझदार भी हैं, पढ़ी लिखी भी हैं, आप में कोई खामी नहीं, कोई कमज़ोरी नहीं, फिर भी आपका शौहर जो है बाहर मुंह मारता है, अफेयर्स बना के रखे हुए हैं, मोबाइल पर इंस्टाग्राम, फेसबुक, टिकटॉक पर हर जगह लड़कियों से बातें करते वक्त आपने खुद अपनी आंखों से देखा है, लड़कियों से फिजिकली रिलेशन रखता है और हराम रिलेशन को आम समझता है। तो आज की वीडियो आपके लिए है। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू अनदर वीडियो एंड वेलकम टू माय चैनल वाइफ लाइफ स्टोरी। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ। आज का हमारा वीडियो का टॉपिक जो है ना, वो कोई कहानी नहीं है, ये हमारे मुआशरे का एक ऐसा कड़वा सच है ना, जो हर दूसरी औरत मैं कहती हूँ भुगत रही है। देखें, आपने अपने इर्द गिर्द, अपने रिश्तेदारों में, अपने ख़ानदान में कुछ मियाँ बीवी ऐसे देखे होंगे जिनमें कभी कभार जो है ना, ज़्यादातर शोहर जो है ना आजकल बीवियों को बहुत ज़्यादा धोखे दे रहे हैं। बीवी के होते हुए बीवी खूबसूरत भी होती है, फिर भी बाहर शोहर जो है ना वो मुंह मार रहा होता है। तो कुछ मर्दों को ना मैं कहती हूँ हराम की लत लग जाती है, हराम की आदत लग जाती है, क्योंकि हराम जो है ना वो कभी भी जो है उससे दिल नहीं भरता। हलाल में तो बहुत ज़्यादा सब्र भी होता है। तो मर्द जो है जब बाहर मुंह मारता है तो औरत को उस टाइम क्या करना चाहिए? मर्द जब अपनी बीवी को धोखा दे रहा होता है, चीटिंग कर रहा होता है, बीवी के होते हुए मोबाइल पर दूसरी औरतों से, दूसरी लड़कियों से बातें कर रहा होता है, तो उस वक्त बीवी को क्या करना चाहिए? इस टाइम मैं बना रही थी दोपहर का खाना, और दोपहर के खाने में बन रहा था हमारे घर चिकन वाला पुलाव। मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है, और साथ मैंने ना थोड़े से आलू जो है वो भी काट लिए हैं, क्योंकि आलू और चिकन जब हम चावल मैं बनाती हूँ ना, तो मुझे तो बहुत ज़्यादा मज़े के लगते हैं। तो आज की वीडियो में मैं आपके साथ अपनी डेली रूटीन जो है वो भी शेयर कर दूंगी, और चिकन पुलाव की रेसिपी जो है वो भी शेयर कर दूंगी। देखें, आपने ना सबसे पहले मर्द को ये लग रहा होता है कि मेरी बीवी को नहीं पता चल रहा होता। मर्द इतनी सफाई से चीटिंग करता है ना, इतनी सफाई से अपनी बीवी को धोखा दे रहा होता है, लेकिन बीवी जो है ना उसकी नज़र जो है ना वो चील की नज़र होती है, कि इतनी तेज़ी से उसकी हर नज़र अपने शोहर के ऊपर होती है। वो उसका ना एक बात करने का अंदाज जो होता है ना, उससे भी वो पहचान लेती है कि इसके पीछे क्या राज छुपा है, या फिर क्या शोहर छुपा रहा है, या फिर वो किस से इस वक्त बात कर रहा है। तो कुछ बीवियां जो है वो खामोश हो जाती हैं, कुछ बीवियां जो है वो बच्चों की वजह से बच्चों को देखकर चुप हो जाती हैं, कुछ सिर्फ सब्र आजमाती रहती हैं बेचारियां कि हमारा मेका जो है हमें साथ नहीं हमारे दे रहा, हमारी भाभियां हैं, हमें वो जो हैं हम कहाँ जाएं। इस वजह से भी वो इस ऐसे शोहर को ना बर्दाश्त कर रही होती हैं। आज की वीडियो में मैं आपको ना एक ऐसी नसीहत बताती हूँ। देखें, एक अगर आपके जिस्म की कोई भी उंगली है ना, अगर उस पर कट लग गया है, आप उसको ठीक करती हैं, लेकिन वो ठीक नहीं हो रहा। आप पूरी कोशिश कर रही हैं अपनी तरफ से कि हमारा ये ज़ख़म जो है, हमारी ये उंगली जो है वो ठीक हो जाए, लेकिन ज़ख़म जो है वो आगे आगे और ज़्यादा नसूर बन रहा है, उसमें पीप भी आ रही है, और ज़्यादा आपको तकलीफ़ भी दे रहा है, उसमें इतना ज़्यादा आपका वो ज़ख़म ख़राब हो रहा है। आप जो है ना टाइम पर दवाई भी ले रही हैं, उस पर जो अच्छे से अच्छे मेडिसिन जो है वो लगा रही हैं, लेकिन वो ज़ख़म जो है ना वो ठीक होने का नाम नहीं ले रहा। अगर आप इतनी ज़्यादा आपकी वो उंगली गल जाएगी ना, ख़राब हो जाएगी, कि अगर डॉक्टर आपको आपको वो डॉक्टर सिर्फ यही मशवरा फिर देगा कि आप ये अपनी उंगली जो है ना ये कटवा दें। अगर आपने ये उंगली ना कटवाई तो आपका पूरा बाजू जो है ना वो कट सकता है। ये मिसाल है आपके लिए अपने शोहर को लेकर, कि आप अगर एक साल में ही अगर आपको पता चल गया है कि आपका शोहर इतने गलीज़ नापाक रिश्तों में पड़ा हुआ है, हराम की लत में मुब्तला है, दूसरे रिलेशन उसने बाई रखे हुए फिज़िकल, आपकी शादी को एक साल भी हुआ है ना, तो आप अपनी तरफ से पूरी कोशिश कर रही हैं कि आपका शोहर ठीक हो जाए, लेकिन वो ठीक नहीं हो रहा। आप अपनी पूरी ज़िंदगी जो है ना ख़राब कर देंगी उसको ठीक करते करते, क्योंकि कुछ मर्दों को हराम का इतना ज़्यादा चस्का होता है ना कि वो कभी भी नहीं उतरता। बेशक उसके घर में बेटियां पैदा हो जाएं, 2-3 उसकी बेटियां जवान भी हो जाए ना, तो कुछ मर्दों की आदत होती है कि वो हराम से कभी बाज नहीं आते। ये मैंने खुद अपनी ज़िंदगी में, अपने रिश्तेदारों में, ख़ानदान में कुछ ऐसे
ایسے گھٹیا قسم کے مرد جو ہے نا وہ دیکھے ہیں۔ تو جب آپ کو پتہ ہے کہ آپ کی انگلی ٹھیک نہیں ہو سکتی اور اس کی وجہ سے آپ نے اپنے بازو کو کٹوانا ہے، تو یہ مثال اسی طرح ہے کہ آپ ابھی سے کچھ فیصلہ کر لیں، کچھ آپ سوچ لیں اپنی زندگی کے بارے میں، تاکہ آپ کے جو 30 40 45 سال اللہ تعالیٰ نے آپ کو جتنی بھی زندگی دی ہے نا وہ آپ کی اچھے سے گزر جائے۔ آپ اپنی طرف سے جتنی مرضی کوششیں کر لینا، کچھ مردوں کی عادت ہوتی ہے کہ وہ کبھی بھی نہیں بدلتی۔ یہ میں نے آپ کو ایک پیاری بہنوں کو نصیحت کرنی تھی۔ دوسری بات یہ ہے کہ کچھ مرد جو ہے نا وہ بالکل ٹھیک ہوتے ہیں، کچھ ایسی عورتیں ہوتی ہیں جو ان کو نا پتہ ہے نا کہ مرد ذات جو ہے ان کو جب موقع ملتا ہے تو وہ باز نہیں آتے۔ مرد پر کبھی بھی ہم اندھا اعتماد یا یقین جو ہے نا بیویاں وہ نہیں کر پاتی، ٹھیک ہے۔ یہاں پر کچھ بہنیں ایسی بھی ہوتی ہیں جو کہتی ہیں کہ نہیں میرا شوہر تو بالکل ٹھیک ہے۔ اللہ پاک ایسے ہی رکھے سب بہنوں کو۔ تو دیکھیں جب کچھ مرد جو ہے نا 3 4 5 سال بالکل ٹھیک ٹھاک ہوتے ہیں شادی کے، صرف اپنی بیوی میں، ان کی بیوی جس حال میں ہوتی ہے ان کو ویسے ان کی بیویاں پسند ہوتی ہیں، ان کے پیار محبت کبھی کم نہیں ہوتا، غیر عورتوں میں کبھی وہ دلچسپی نہیں لے رہے ہوتے۔ تو دیکھیں بعض دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ کچھ عورتیں آپ کے شوہروں کے پیچھے پڑ جاتی ہیں آپ کا گھر خراب کرنے کے لیے، آپ کی کزنیں ہوگی، آپ کی سہیلیاں ہوگی، یا پھر آپ کے کلوز اور بھی رشتے ہوتے ہیں جو صرف آپ کے گھر خراب کرنے کے پیچھے آپ کے شوہر کو خراب کر رہی ہوتی ہے۔ تو دیکھیں یہاں پر آپ نے کبھی بھی کمپرومائز نہیں کرنا، آپ نے نا اس جڑ کو پکڑنا ہے جو آپ کے شوہر کو خراب کریے یا پھر آپ کا شادی شدہ رشتہ جو ہے نا وہ خراب کریے۔ دیکھیں جب آپ کو پتہ ہے کہ آپ کا شوہر صحیح ہے لیکن اب جو ہے اس کے انداز بدل گئے ہیں، اس کے تیور بدل گئے ہیں، تو سب سے پہلے آپ اس جڑ تک پہنچیں جس نے آپ کے شوہر کو خراب کرنے کی کوشش کی ہے یا پھر حرام رشتہ بنانے کی کوشش کی ہوئی ہے۔ یہاں پر میں اپنی دوست کی بات آپ کو بتا رہی ہوں، کوئی کہانی نہیں ہے کہ میری دوست کا شوہر جو ہے نا وہ اچھا بھلا اس کے ساتھ ٹھیک ٹھاک تھا، لیکن اچانک سے نا اس کے تیور جو ہے نا وہ بدل گئے۔ تو بدلے کیوں؟ صرف ایک محلے کی عورت کی وجہ سے، جو کہ اس کو فون کرتی تھی، اس سے پیسے منگواتی تھی، شاپنگ کرتی تھی، اس کے ساتھ جو ہے نا اس نے حرام ریلیشن شپ بنایا ہوا تھا۔ تو کچھ عرصے تو میری دوست کو نا پتہ ہی نہیں چلنے دیا اس کے شوہر نے، کیونکہ اسے اپنے شوہر پہ اتنا زیادہ ٹرسٹ تھا۔ لیکن ایک دن پتہ نہیں کیسے اس کے موبائل پر میسیجز اس نے دیکھ لیے کہ پتہ نہیں وہ نہا رہا تھا تو کال آئی کہ نا مجھے جو ہے نا شاپنگ پر جانا ہے، آپ آ جائیں گے یا پھر میں اکیلی چلی جاؤں، ہم کہاں ملیں گے؟ تو دیکھیں جب میری دوست نے اپنی آنکھوں سے وہ میسیج پڑھے نا تو تب وہ کہتی ہے کہ میری تو دنیا ہی بدل گئی، میں تو یقین ہی نہیں کر سکتی تھی کہ میرا شوہر ایسا کر سکتا ہے۔ پھر اس نے نمبر نکالا، پھر اس کو پتہ چلا کہ یہ محلے کی فلاں عورت تھی، فلاں لڑکی ہے۔ پھر اس نے سارا بایو ڈیٹا نکلوا کر اس کے گھر تک وہ چلی گئی۔ اس نے پھر اس کو بہت زیادہ بے عزت کیا، گھر والوں کے سامنے بھی بے عزت کیا کہ اس نے میرے شوہر کے اوپر اب جو ہے نا نظر رکھی یا میرے شوہر کے ساتھ رابطہ کرنے کی کوشش بھی کی، تو پھر اس کا انجام بہت زیادہ برا ہوگا۔ پتہ نہیں وہ کب سے جو ہے پیسے کھا رہی تھی، کب سے ملاقاتیں کر رہی تھی، کب سے حرام جو رشتہ اس نے نا بنا کے رکھا ہوا تھا۔ تو دیکھیں ایسی عورتیں بھی آپ کے آس پاس ہوتی ہیں، آپ نے دیکھنا یہ ہے کہ آپ کا شوہر پہلے سے ہی ایسا تھا یا پھر اب ہو چکا ہے۔ آپ کو شادی کے بعد فوراً پتہ چل جائے کہ آپ کا شوہر تو غلط ریلیشن شپ میں ہی ہے، اس کی ایسی ہی عادتیں گے، تو عام اس کے لیے ہے لڑکیوں سے باتیں کرنا، لڑکیوں کے ساتھ حرام ریلیشن شپ رکھنا، تو پھر آپ اپنی زندگی کا فیصلہ بہت جلدی کر لیں۔ یہ میں آپ کو ایک بہن کی حیثیت سے ایک مشورہ دے رہی ہوں، کیونکہ ایسے شوہر جو ایسے مرد جو ہیں کبھی بھی نہیں بدلتے، نہ ان کی عادتیں بدلتی ہیں، جو کچھ پھر مرضی ہو جائے۔ اور دوسرا یہ آپ نے دیکھنا ہے کہ آپ کے شوہر اگر اچھے بھلے ٹھیک ٹھاک تھے، ان کے میں ایسی کوئی بھی غلط ریلیشن شپ افیئرس والی کوئی بھی بات نہیں تھی، تو پھر ان کو نہ خراب کرنے والی جڑ جو ہے وہ کون ہے؟ اگر آپ کو یہ 2 باتیں سمجھ آ گئی نا تو آپ اپنے شوہر کو نا اچھے سے اور اپنے رشتے کو جو ہے نا مضبوط بنا سکتی ہیں، کیونکہ آج کل آپ اپنے شوہر کو لے کر نا ذرا سا بھی میں کہتی ہوں آنکھ بند کریں گی نا، یا پھر اپنے مائنڈ سے یہ بات نکال دیں کہ آپ کا شوہر جو ہے دوسرے شوہروں کی طرح نہیں ہو سکتا۔ امید کرتی ہوں آج کی ویڈیو پسند آئے گی، ملتے ہیں نئی ویڈیو میں، اپنا خیال رکھیں، اللہ حافظ۔